अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बतूल राजपूत। आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फाद हुसैन साहब मौजूद हैं। फाद साहब, आज दो बड़ी आम खबरें हैं SIFC जिसका हम बहुत जिक्र करते हैं। आज उसकी पहली बाज़ाब्ता एक इजलास भी हुआ है, वो बड़ा अहम है। बिल्कुल, उसमें हम बात करेंगे और उसमें उस इजलास के साथ जो एक फ़ोटो सामने आई है वो बड़ी मज़े की है, तो ज़रा उस पर भी बात करेंगे। बिल्कुल। और प्राइम मिनिस्टर ने उससे पहले जो है जो अपनी कुछ कलमात दिए उसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, उस पर भी ज़रा जिक्र करेंगे। और हमें क्योंकि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ज्वाइन करेंगे अता तारड़ साहब, तो उनसे ज़रा डिटेल में बात करेंगे कि ये बातें तो सारी बड़ी अच्छी हैं, कल भी हम ये बात कर रहे थे, लेकिन उनको करने का तरीका क्या है, कैसे करेंगे, हाउ विल दे मैनेज टू एक्चुअली गेट ऑल ऑफ दिस वर्क डन। बिल्कुल। और एक और मौजू, डोनाल्ड लू ने जो टेस्टिमनी दी उसके ऊपर बड़ा रद्द-ए-अमल आया, उसके ऊपर भी बात करेंगे। हाँ, डोनाल्ड लू साहब जो हैं वो कल पूरा पाकिस्तान उन्हें देख रहा था मुझे लगता है, और काफ़ी कुछ उन्होंने कहा, और मेरे ख्याल में उसके बाद से जो रद्द-ए-अमल आ रहा है वो भी उतना इंटरेस्टिंग है, और खासतौर पर जो PTI का रद्द-ए-अमल आया है वो तो बहुत ही इंटरेस्टिंग मिक्स्ड है एंड उस पर भी जरा थोड़ी बात करते हैं, उसमें भी थोड़ी बात करते हैं। तो अच्छा, इंटरेस्टिंग शो है आज का, बिल्कुल शुरू करते हैं, बाकायदा आगाज करते हैं। तो SIFC की फाद साहब, आप भी यू वर लुकिंग आफ्टर टू द फर्स्ट मीटिंग और क्या बातचीत होने जा रही है, तो अब आप तो वज़ीर आज़म ने ये कहा, जब वो बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि ये जो इनिशिएटिव था इसकी रीज़न ये थी कि जो इन्वेस्टर है उसका कॉन्फिडेंस बढ़ाया जाए, और बाज़ाब्ता अब इस पर काम शुरू हो गया। बिल्कुल, और उसमें देखिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि ये आज उन्होंने ना केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर थे उनको भी बुलाया हुआ था मीटिंग में, केयरटेकर मिनिस्टर्स उनको भी बुलाया हुआ था, और प्राइम मिनिस्टर ने उनकी तारीफ भी की और कहा कि जी उनके निगरान हुकूमत के दौर में जो है वो बड़े अच्छे फैसले किए गए। तो आज जो मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी, और उसमें ज़रा हम डिटेल में बाद में बात करेंगे, बट सिर्फ मैं इतना आपके सामने जिक्र कर देता हूँ कि एक तो जो हमें एक तरह की कंटिन्यूटी की ज़रूरत होती है। हमेशा हम कहते हैं कि जी हमारी इकॉनमी जो है वो हचकोले खाती है, एक नई गवर्नमेंट आती है, चेंज कर देती है मामलात को। जब हमने पहली बार देखा है कि 6 महीने की जो निगरान हुकूमत थी उसने जिस तरीके से इकॉनमी को चलाया, जो बड़े फैसले किए, IMF के प्रोग्राम को मैनेज किया, अब ये जो नई गवर्नमेंट आई इसने वहीं से मामलात को उठा लिए। सो वो जो कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी जो इतनी इंपॉर्टेंट होती है हमें यहाँ पे नजर आ रही है, और आज की जो SIFC की मीटिंग थी ये उसका जीता जागता सबूत था कि वहाँ पे मौजूदा हुकूमत भी बैठी हुई है, वहाँ पे जो साबका निगरान हुकूमत थी वो भी बैठी हुई है, और जो आर्मी की लीडरशिप है जो SIFC में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है वो भी बैठी हुई है। तो उस हवाले से मेरे ख्याल में ये जो एक सिंबलिज्म कहें वो इम्पोर्टेंट था। और आपको याद है कि जब इंटरिम गवर्नमेंट को ये कुछ ऐसे इख्तियारात दिए गए थे कि IMF के साथ वो बातचीत कर सकते हैं, तो तभी बड़ा सवाल उठ रहा था कि ये एक ऐसी इंटरिम गवर्नमेंट है जो IMF से बात करेगी, इसका मतलब है कि टेक्नोक्रेटिक सेटअप है, लंबा चलेगा। लेकिन उस वक्त जवाब भी आया था कि हम ये कंटिन्यूटी चाहते हैं, इसलिए इख्तियारात दिए गए हैं ताकि इस वक्त को यूटिलाइज किया जा सकता है। हम उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन भी देख रहे हैं, और वैसा ही हुआ इनफैक्ट बहुत हद तक। निगरान हुकूमत पे बहुत उंगलियां उठ सकती हैं, बहुत मामलात पे उन पर तनकीद भी की जा सकती है, ये भी कहा जा सकता है कि जो उनकी 3 महीने की मुद्दत को 6 महीने में लेके गए, वो तमाम चीज़ जो है वो उनमें कुछ ना कुछ, लेकिन एटलीस्ट मौशी यहाँ पे इकोनॉमी के हवाले से उन्होंने अच्छे फैसले किए, अच्छा काम किया, अच्छे तरीके से चीज़ों को मैनेज किया, जो टारगेट सेट हुए थे IMF की तरफ से उनको मीट किया, और IMF ने खुद भी इसको एक्नॉलेज किया है। तो आज जो है वो मौजूदा हुकूमत से भी एक्नॉलेजमेंट आ गई, तो मेरे ख्याल में एक अच्छी चीज़ थी। इसमें ज़रा डिटेल में हम बात करेंगे नेक्स्ट जो हमारा सेगमेंट है, लेकिन थोड़ा सा डोनाल्ड लेकिन एक तस्वीर की आप बात कर रहे थे, वो तस्वीर भी बिल्कुल वो, बल्कि अगर है तो अभी हम दिखा देते हैं, वरना हम नेक्स्ट सेगमेंट में दिखा देंगे, नेक्स्ट सेगमेंट में दिखा देंगे। अगर है फोटो तो हम दिखा देते हैं, जिसमें CM जो सारे जो चीफ मिनिस्टर्स हैं और जो प्राइम मिनिस्टर है, ये देखिए ये फोटो आ गई है, और ये भी मेरे ख्याल में बड़ी एक इम्पॉर्टेंट सिंबॉलिकली बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए वो तमाम तर गरजने बरसने के बाद आज वजीर आज़ा खैबर पख्तूनख्वा यहाँ पे मौजूद हैं, पेंटिंग लग रही है, कंधे से कंधा मिला के जो है वो खड़े हुए हैं। अभी अब से कल ही बल्कि उन्होंने मरीम नवाज साहिबा के हवाले से बड़ी सख्त बातें की थी, बहुत सख्त बातें की थी, तो आज अच्छी इलेक्शन हुई होगी। लेकिन ये अच्छी बात है, इस तरह की मीटिंग्स जब होती हैं तो आइस ब्रेक होती है, जो गिले शिकवे आपके जो सियासी बयानबाजी अलग, लेकिन जब आप बैठते हैं काम करने के लिए तो ये इस तरह की एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाना इंपॉर्टेंट बात होती है। बहरहाल थोड़ा सा डोनाल्ड लू के ऊपर आते हैं। डोनाल्ड लू साहब ने कल जो है वो अपनी वो जो हेयरिंग थी, कांग्रेचुलर हेयरिंग, उसमें बड़ा कुछ कहा, बल्कि अगर हम जो चीज़ें हैं जो उन्होंने कही है सुनवाते हैं पहले।
تاکہ کلیئرٹی آ جائے. سن لیتے ہیں پھر اس پہ بات کرتے ہیں. Very clear on this point. These allegations, this conspiracy theory is a lie. It is a complete falsehood. I have reviewed the press reporting related to this, what's called the cipher in Pakistan, the alleged leak diplomatic cable from the embassy here. It is not accurate. It at no point does it accuse the United States government or me personally of taking steps against Imran Khan. And thirdly, the other person in the meeting, the then ambassador of Pakistan to the United States, has testified to his own government that there was no conspiracy. We respect the sovereignty of Pakistan. اچھا اب اس میں دیکھیں جو سائفر والا معاملہ ہے وہ تو سارا چاپٹ ہو گیا نا. انہوں نے جو رئیس کسر تھی وہ پوری نکال دی اور بالکل کلیئرلی کہہ دیا کہ جی یہ سائفر کا معاملہ ہے, کچھ بھی نہیں. اچھا میں آپ کو بتاؤں پہلے دن سے میں تو یہ کہتا آ رہا ہوں, جب سے یہ پہلے دن جس دن یہ ایشو کھڑا ہوا تھا میں ایک پروگرام پہ تھا اور وہاں پہ میں نے بالکل دو ٹوک الفاظ میں کہا تھا کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ سب ڈرامہ ہے. کیونکہ سائفر مجھے بتائیں کسی نے کوئی اگر آپ کو دھمکی دینی ہے کسی ملک نے, اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ امریکہ نے ماضی میں حکومتیں نہیں گرائی ہیں, لیکن وہ کیا ان کے سفیر کو بلا کے کہیں گے یہ دیکھو ہم تمہیں تھریٹ دے رہے ہیں, یہ لکھو شابرس سائفر میں لکھ کے بھیجو, ایسے تو نہیں ہوتا. اور مجھے یاد ہے کہ آپ نے اس کے اوپر لکھا بھی تھا اور آپ نے کہا تھا کہ یہ روٹین کی کیبل ہے جو کہ جس میں ایک کمیونیکیشن ہے جس کو کنٹروورشل بنایا بالکل ایسے. تو یہ معاملہ تو سارا ہو گیا. اچھا اب آج جو ہم تھوڑا سا بات کریں کیونکہ اس پہ کل کافی بات ہو گئی تھی دیگر پروگرامز میں بھی, لیکن میرے خیال میں اس سے جو پی ٹی آئی کا جو پورا بیانیہ تھا وہ تو ہو گیا فارغ. اور لیکن اس سے پہلے کہ ہم ذرا بیانیے پہ آئیں, یہ ڈونلڈ لو صاحب نے ایک اور بڑی ایک حیران کن ایک انکشاف کیا جو میرے خیال میں ہر پاکستانی کے لیے باعث شرمندگی ہونا چاہیے. جب انہوں نے یہ کہا کہ مجھے ڈیتھ تھریٹس آتی رہی اور میرے خاندان کو یعنی ان کو سیکیورٹی کال کرنی پڑی. وہ ڈیتھ تھریٹس کہاں سے آ رہی تھیں بولا, اٹس نو سیکرٹ. جو پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں, بار انہوں نے کیا کہا ذرا یہ بھی سنیں. I have faced over these last 2 years is some of these allegations, unfounded allegations, have resulted in regular death threats against me, threats against my family. اچھا اب اس میں یہ جب ان کی ہیئرنگ چل رہی تھی تو اس وقت کچھ ہلڑ بازی بھی شروع ہو گئی تھی اور نعرے بازی بھی شروع ہو گئی, اور پھر ان لوگوں کو, وہ سارے پی ٹی آئی کے سپورٹر تھے, ان کو پھر وہاں سے نکالا گیا. میرے خیال میں کچھ اگر وہ مناظر بھی ہیں ہاں بالکل وہ بھی ہم دیکھ لیں ذرا. یہاں پہ اب دیکھیں کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ان سب کو باہر کر دیا. ایک کانگریس مین تھے, انہوں نے کہا کہ جی اس طریقے سے یہ جو ایک ہلڑ بازی ہو رہی ہے اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے, اور اس کی روشنی میں پھر ان کو باہر نکال دیا گیا. اچھا ہماری جو بیورو چیف ہیں واشنگٹن میں گیتی آرا انیس, وہ ایکچولی یہاں پہ موجود تھی, بلکہ شاید انہوں نے یہ جو فوٹیجز ہیں یہ بنا کے بھیجی ہیں تو وہ اندر بیٹھی ہوئی تھی. تو ذرا آنکھوں دے کا حال بھی ان سے سن لیں کہ کیا ہوا تھا. ہمارے ساتھ موجود ہے واشنگٹن سے. جی گیتی آرا صاحبہ بہت شکریہ, آپ جوائن کر رہی ہیں. آپ نے جو وٹنس کیا بتائیے کیا صورتحال تھی وہاں پہ. اچھا ویسے کافی دلچسپ صورتحال یہ تھی کیونکہ یہ کافی دن سے ایک بلڈ اپ چل رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کے جو کافی سارے سپورٹرز اور کارکنان جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں اسپیشلی امریکہ میں, تو وہ کافی زیادہ بینک کر رہے تھے ڈونلڈ لو کی اس ہیئرنگ کے اوپر. اس سے پہلے انہوں نے کافی پہلے کچھ پریس کانفرنس بھی کی ایک دن پہلے, اور یہ کہ وہ کیا ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں سارے, اس سے کافی چارج قسم کا کراؤڈ تھا. اور جیسے کہ ابھی ذکر بھی کیا, فہد نے شیئر کیا دوبارہ اس بات کو کہ ڈونلڈ نے خود ذکر کیا کہ ان کو لائف تھریٹس ہیں, تو وہ سچویشن جو ہے وہ کافی اس حساب سے ایک طرح سے ٹینس تھی وہاں پہ, کیونکہ کافی کھچا کھچ بھرا ہوا تھا وہ ظاہر ہے کمیٹی ہال جو ہے, اور وہاں پہ بار بار نعرے لگانے کی کوشش بھی کرتے تھے وہاں پہ موجود جو سپورٹر تھے پی ٹی آئی کے. اور مجھے بتائیں, ایک تو آپ وہاں پہ اندر موجود تھیں,
कितने लोग थे अंदाजन, ये जो आए हुए थे लोग अटेंडेंस में, अंदाजन कितने होंगे? देखिए, एक तो कमेटी रूम में लोग बाहर बाहर आते और जाते रहते हैं, निकलते रहते हैं, आके बैठते रहते हैं, लेकिन एक वक्त में अगर आप समझे तो तकरीबन जो है वो 50-60 जितनी वहां पे गुंजाइश थी लोगों को बिठाने की, वो पूरी तरीके से फिल थी, बल्कि बार बार कुछ लोग निकलते थे तो कुछ नए लोग आके बैठ भी जाते थे, तो वहां पे और ये काफी तमाम के तमाम जो थे ये वो पीटीआई के सपोर्टर्स थे? पीटीआई के सपोर्टर्स से कुछ पाकिस्तानी ऑफिशियल्स जो थे वो एम्बेसी के, वो भी देखे जा सकते थे, क्योंकि जाहिर है पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से बेसिकली तो ये कल की हियरिंग हो रही थी, तो वो भी मौजूद थे वहां पे। देखिए, जाहिर है उनकी तादाद इतनी नहीं थी, लेकिन ये बार बार उनको इंटरप्ट करने की कोशिश इन्होंने की डोनाल्ड लू को, जब वो अपनी बात कर रहे थे, और फिर उनके खिलाफ ये कि झूठ है, कि लायर के नारे लगाए, तो ये जो कितने लोग थे जो इस तरह के नारेबाजी कर रहे थे? 3-4 लोग थे या ज्यादा थे? तकरीबन कोई 4-5 लोग होंगे जो के मुख्तलिफ ग्रुपों में 2 लोग खड़े होते थे, फिर बैठ जाते थे, फिर 5-6 खड़े हो जाते थे, फिर जो इमरान खान के हक में कोई नारेबाजी होती थी तो वो सब वो मिलके उन्होंने करने की कोशिश की। तो इनको जब निकाल दिया गया बाहर तो उसके बाद क्या हुआ फिर? उसके बाद कुछ नहीं हुआ। उसके बाद जब वो उनको वहां से उन्होंने अपनी जब ये हियरिंग खत्म हुई है तो वो उठ के दूसरी तरफ से उनको बाहर ले जाया गया, क्योंकि वो मेन साइड से तो एंटर नहीं हुए थे जहां से हम सब लोग अंदर गए थे, उनको पिछले हिस्से से वापस जो है वो निकाल दिया गया, जहां से कमेटी के बाकी मेंबर भी आए थे। तो ये इनके पास इतना कोई टाइम नहीं था, इतनी विंडो नहीं थी कि ये कोई डायरेक्टली कोई ऐसी कोई कॉन्फ्लिक्टिंग किस्म की कोई ऐसी किस्म की सिचुएशन क्रिएट कर। लेकिन आपकी बाद में अगर बात हुई है इन लोगों से या किसी जो सपोर्टर्स आए हुए थे, तो जनरली क्या ये थोड़े मायूस थे? वो समझ रहे थे कि बड़ा वहां पे बहुत बड़े इंकशाफात हो जाएंगे और ये कहा जाएगा कि जी बिल्कुल ये बात सही है कि साजिश थी और अमेरिका ने इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गिराई, वो इस तरह की तवक्कुआत लेके आए थे, और बाद में क्या उनको मायूसी हुई कि ये मामला तो किसी और तरफ चला गया? जी, मेरी बिल्कुल बात हुई थी। कुछ लोगों का ख्याल था कि वो जो वहां पे आए थे, कुछ लोगों से का ख्याल था कि इससे शायद कोई उनको क्लैरिटी ज्यादा मिलती। क्लैरिटी से उनकी मुराद ये थी कि उनके जो एक एक्यूजेशन है उसको जो है वो इंडोर्स किया जाता, जो कि उस तरीके से बिल्कुल भी नहीं हुआ। अलबत्ता जो है ब्रैड शर्मन वगैरह ने कुछ जो है वो सपोर्ट करने की काफी कुछ ऐसे कॉमेंट्स दिए जो इमरान खान के हक में जाते थे, उसको उनके बारे में वो काफी एक्साइटेड थे। अब उनकी भी आपको पता है कॉन्फ्लिक्टिंग सी बात है कि इमरान खान की हुकूमत अमेरिका नहीं गिराई है, फिर अमेरिका से ही उनको बार बार ये तवक्को है कि वो रिस्टोर करे किसी तरीके से इस सारी सिचुएशन को। तो कोई उनके अंदर तो एक आपको पता है एक कोई अजीब किस्म की डायकोटमी और पैराडॉक्सिकल से व्यूज हैं, तो वो तो थे, लेकिन बहुत खुश नहीं थे। अच्छा गेती, ये बताइएगा कि जी गेती, ये बताइएगा कि कल पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से ये ट्वीट भी हुई थी कि अब तो ये प्रोसेस फॉलो किया गया, कमेटी के सामने ये मामला रखा, अब इसका अगला क्या कदम है जो आपको लगता है ये किस तरह से फॉलो अप लेगी अब इसका यूएस की ये बॉडी? देखिए, इनके अपने प्रोसेस तो होते हैं, ये जो है इनके पास कुछ दिन का वक्फा होगा जिसमें ये कुछ मजीद सवालात भी अगर भिजवाना चाहें तो ये भिजवा सकते हैं इस तमाम जो है सूरत हाल से मुतालिक। लेकिन डोनाल्ड लू जो है उन्होंने काफी क्लैरिटी से इस हवाले से बात की है, जो इलेक्शंस के ऊपर जो बात हो रही थी। देखिए, उनसे ये सवाल भी किया गया क्या लेजिटिमेसी को, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत की लेजिटिमेसी को अमेरिका मानता है, ये उनसे सवाल हुआ था, और उन्होंने यही जवाब दिया कि अगर कोई इसमें देखें धांधली के जो हमने मसाइल या गैर शफाफियत के जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार है वो अमेरिकी जो है स्टेट डिपार्टमेंट पहले ही कर चुका है, और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं पाकिस्तान की, और वो अपने हिसाब से ही इसको हल करेंगे। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। गेती आरा साहबा ज्वाइन करी थी। फाद, इसका मतलब है जैसे गेती कह रही थी कि मामला फॉलो अप में नहीं जाएगा, कंक्लूड हो गया, लेकिन उसमें देखिए अब रिएक्शंस क्या आ रहे हैं। मुझे तो कई जगह पे हंसी भी आ रही थी। एक तो आज जो है वो जब ये सारा मामला हो गया और उसमें से वो कुछ नहीं निकला जो कि शायद बहुत सारे लोग तवक्को कर रहे थे, हंसी किस बात पे आ रही? आज मैं हंसी भी आपको बताता हूँ। एक तो पहले आज वो जो चेयरमैन पीटीआई हैं बैरिस्टर गौहर साहब, आज उनसे भी सवाल हुआ जी कि ये डोनाल्ड ब्लूम में बार बार जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि डोनाल्ड ब्लूम साहब मेरे ख्याल में हमारे सफीर हैं इधर अमेरिका के। डोनाल्ड लू साहब कह दें ताकि डोनाल्ड लू साहब जो है वो उनके हवाले से जब सवाल हुआ तो उन्होंने भी देखे क्या बोला। बहुत ही एक हैरान को जवाब दिया उन्होंने। लूक कि उसकी पहली ऑफिशियल मीटिंग जो पाकिस्तान की डिप्लोमेट असद मजीद साहब के सामने हुई है उसको उसने डिनाई कर दिया है कि असद मजीद जो 2 मरतबा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने भी आया, उसने उसकी तस्दीक भी कर ली। कल
जबकि पहली ऑफिशियल मीटिंग में डोनाल्ड लू ने उसको डिनाई किया है। लिहाजा हम मुतालबा करते हैं कि असद मजीद इसके सिलसिले में फौरन अपनी स्टेटमेंट दे दे। अभी तकरीबन 20 घंटे होने को आए, लेकिन असद मजीद साहब की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आई। जी फात साहब, और मैं इसमें सिर्फ एक चीज़ का इजाफा कर दूं कि और भी कुछ पीटीआई के ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने कहा है कि अब अमेरिका ने उतना सपोर्ट नहीं किया जितना करना चाहिए था, बल्कि बाबर रवान ने तो ये भी कहा कि इस सब के बाद इमरान खान के केसेस ही खत्म हो जाए। हाँ, तो वो हम गुलाम नहीं है, हम ये नहीं है, वो नहीं है, वो सारी बातें अब किधर चली गई कि एब्सोल्युटली नॉट जो है वो अब उन्हीं के बाद तरले कर रहे हैं। लेकिन ये जो बैरिस्टर गौर साहब ने बात की कि जी असद मजीद साहब जो सफ़ीर हैं वो आए और वो बयान दें, भाई ये भूल गए हैं कि असद मजीद साहब जो हैं वो पाकिस्तान की अदालत में बाकायदा बयान दे चुके हैं। और वो ये बयान मेरे सामने रखा, मैं सारा तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन उसका बिल्कुल एंड में उन्होंने बिल्कुल क्लियरली ये कहा सफ़ीर साहब ने कि कौमी सलामती कमेटी में फैसला हुआ कि साइफर कोई साजिश नहीं थी। वजारत खारजा ने भी साइफर को साजिश करार नहीं दिया। साइफर एपिसोड से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात शदीद मुतासर हुए हैं। साइफर को साजिश करार देना पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात के लिए सेट बैक था। ये वो सफ़ीर कह रहे हैं जिनका ये कह रहे हैं कि बैरिस्टर साहब किसी बयान ले लें। तो ये फिर एक दफ़ा साबित करता है कि पीटीआई के वकीला की जो तैयारी है पीटीआई साइफर पे तो उनके पास को जो है कोई जवाब है ही नहीं। और मेरे ख्याल में अब इनको अब लेकिन छोड़ेंगे तो नहीं, लेकिन वो उसको डिफेंड करने में अपने उस वो जो बयानिया जो पिट गया, जो कल रही सही कसर डोनाल्ड लू ने जो है वो फारिग कर दी है। उसके बाद मैं देख रहा था वो ARY पे मेहर बुखारी के शो पे वो हुमायूं सेनेटर हुमायूं जो इनके हैं पीटीआई के, उनसे जब उसने मेहर ने पूछा तो वो उनकी मंतक जो वो दे रहे थे, मुझे तो देख के हंसी आ रही थी। आप हंसी की बात करनी थी, तो मैं चाह रहा हूँ कि मेरे साथ बाकी लोग भी जरा हंस लें, आप भी हंस लें। अगर एक बार हम सुनवा दें कि वो क्या कह रहे थे, सुनवाइए। अब इसमें हंसे ना तो क्या करें, ये नहीं चेक करें, उनका लॉजिक चेक करें। वो कहते हैं कि नहीं देखें, उन्होंने खुद तो जो है वो साजिश नहीं की, उन्होंने इनको कहा और इनसे करवाई। तो और फिर बाद में कि जी वो इंटरवेंशन तो इंटरफियरेंस फलाना, बेसिकली मतलब है ये नाउ दे आर गोइंग अराउंड सर्कल्स, इनके पास कहने को कुछ भी नहीं है और ये मामला पिट चुका है, खत्म हो चुका है। अब सवाल इसमें ये रह गया है हमारे पास, जो अभी थोड़ी देर में गेस्ट आएंगे उनसे हम बात करेंगे। बल्कि इनफैक्ट अगर हमारे साथ ही हैं आदिल नजम ने ज्वाइन किया है, उनसे हम बात करते हैं, एक्सपर्ट ऑन दीस इश्यूज। बहुत शुक्रिया आदिल नजम साहब ज्वाइन कर रहे हैं, अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं। जी आदिल नजम साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल आपके? थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आप भी जाहिर बात है ये देख ही रहे थे सारा कुछ जो कल चल रहा था। ये बताएं, मुझे तो ये लग रहा है कि अब इसमें इट्स लाइक बीटिंग अ डेड हॉर्स, ये इसमें कुछ रह नहीं गया। कोई थोड़ा बहुत अगर रह गया था तो वो डोनाल्ड लू साहब ने जो है वो उस जो पीटीआई का जो एक बयानिया है उसके ताबूत में आखिरी जो कीलें थी वो ठोक दी हैं। अब इसमें कुछ रह गया है? इज देयर एनीथिंग एल्स लेफ्ट इन योर ओपिनियन? देखिए, सब्सटेंस वाइज तो ये वाला हॉर्स बहुत पहले ही डेड था, मतलब ये तो कभी लाइव ही नहीं था शायद। लेकिन सो सब्सटेंस वाइज तो देयर इज नो न्यूज, और ना ही होनी चाहिए। बल्कि ना ही हमें कोई तवक्को किसी को होनी चाहिए थी कि इससे कोई बहुत बड़ी न्यूज आ जाएगी कि डोनाल्ड ल्यू साहब आएंगे या कोई कांग्रेसमैन जो है बड़ा इंकशाफ कर देगा। ऐसे थोड़ी होता है कि एक कमेटी की मीटिंग में ऐसा हो जाए। आई डू थिंक इसका ये मतलब नहीं है कि सिग्निफिकेंट नहीं है। सिग्निफिकेंट हमारे लिए है, पाकिस्तानी डायस्पोरा के लिए है, अमेरिकन पॉलिटिक्स के लिए, या यूएस पाकिस्तान रिलेशंस के लिए, या सब्सटेंस ऑफ द मैटर के लिए इसकी कोई ऐसी अहमियत ना हो सकती थी और ना है। एक छोटी सी मैं अगर गुजारिश करूं कि इस वक्त अगर आपके सामने वो स्क्रीनें लगी हो, प्रॉब्ली नहीं लगी हुई जो हर चैनल की होती है ना, तो तकरीबन हर पाकिस्तानी चैनल पे इस पे बात हो रही है। हम इस डेड हॉर्स को मारे जा रहे हैं बेचारे को। इस वक्त आई कैन नियरली बेट टू यू कि अमेरिकन किसी चैनल पे इसकी कोई बात नहीं हो रही, अमेरिकन किसी एनालिसिस में नहीं हो रही। हाउएवर आई डू से कि इसका ये मतलब नहीं है कि ये अहम नहीं है। ये हमारे लिए अहम है, पाकिस्तानी सियासत के लिए अहम है, जो लैक ऑफ ट्रस्ट है उसके लिए अहम है। तो हमारी गुफ्तगू के लिए अहम है, उनकी गुफ्तगू के लिए नहीं है। आप कह रहे थे आदिल के अमेरिकन जो हमारी जो डायस्पोरा है उसके लिए उसका इससे अब यानी अहम तो जाहिर बात है उनके लिए है, लेकिन क्या उसको ज्यादा सिग्निफिकेंस है इस एपिसोड के बाद उनका रोल उनके हवाले से? व्हाट्स द रियल कनेक्शन? आई थिंक अगर कोई रियल कनेक्शन है जिस हद तक है वो एक इससे ये हम सीख सकते हैं कि दे आर नॉट गोइंग टू लीव द इशू।
تو جس طرح پاکستانی سیاست میں ہو رہا ہے کہ ہر طرح کی مذمت، ہر طرح سے ایشو کو الائیو رکھنا، ہر طرح سے اس کو اس لیول پہ رکھنا کہ آپ اور باقی سارے صرف اسی کی بات کریں، دیٹ ایفرٹ ول کنٹینیو. آج وہ کانگریس کی ہیئرنگ کے تھرو ہوا ہے، کل وہ کسی اور طرح ہوگا، پرسوں وہ IMF کے باہر ہوا تھا. سو دیٹ مینس کہ ایک ریئل پولیٹیکل اینگر ہے ان اے لارج سیگمنٹ آف دا ڈائسپورا جو بہت زیادہ PTI لیننگ ہے، اور وہ اینگر جو ہے وہ چلا نہیں جائے گا، وہ ٹائم کے ساتھ وہ کریں گے. دوسرا اگر اس کا امپلیکیشن ہے وہ یہ ہے سیاست کے بارے میں کہ ان اے وے کیوں ہوئی ہیئرنگ. میرے خیال میں ان کے بغیر یہ شاید نہ ہوتی. ہیئرنگ اس لیے نہیں ہوئی کہ پاکستان کی الیکشن میں کیا ہوا، ہیئرنگ اس لیے ہوئی کہ جو پاکستانی امریکہ میں ہے وہ اب امپورٹنٹ انف ووٹر ہے، اور اس کی جو ویلتھ ہے وہ اس لیول کی ہے کہ جب وہ کانگریس مین پہ ذرا پش کرتا ہے نا باری باری ای میلیں کر کے، تو کانگریس مین کو کرنا پڑتا ہے کچھ نہ کچھ. And because there is a US election coming, so there is a political clout. اور یہ پہلی بار نہیں ہوا، دیکھیں ہیئرنگز تقریباً ہر الیکشن کے بعد ہوتی ہیں، لیکن جس طرح وہ پش کر کے ہوئی دیٹ شوز کہ ایک کمیونٹی ہے جس میں ایک کلاؤٹ بھی ہے، پولیٹیکل ابیلٹی ہے، اور وہ کلاؤٹ ان کا آتا ہے بیسکلی ایز امریکن ووٹرز. اچھا اب اس میں یہ جو کلاؤٹ ہے، ہاں یہ جو کلاؤٹ ہے وہ اس کی جو آؤٹ لیٹ ہے، ایک تو چلے ہی ہو گیا کہ جنہوں نے پش کر کے اور یہ ہیئرنگ کروا دی، جیسا بھی کی لابی کی یا اور کوئی طریقہ نکالا اور وہ ہیئرنگ ہو گئی، اور اس کا ایز یو سیڈ اینڈ آئی کمپلیٹلی ایگری وتھ یو کہ اس کا آپٹکس کے حوالے سے تو امپورٹنس ہے، بٹ سبسٹینٹیولی امریکن پاکستان تعلقات میں کوئی فرق نہیں پڑتا. پھر انہوں نے اسی ڈائسپورا نے جو کہ بالکل PTI لیننگ ہے، IMF کے باہر کچھ کر دیا وغیرہ وغیرہ. سوال میرا یہ ہے، اور یہ بات ٹھیک ہے کہ ان میں اینگر ہے اینڈ فار جینوئن ریزنس. سوال میرا یہ ہے کہ اب یہ جو اینگر ہے یا یہ جو فرسٹریشن ہے، یہ کیا کسی اس کی مینیفیسٹیشن جو ہے وہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو اس وقت پاکستان میں جو گورنمنٹ ہے وہ کسی طریقے سے انسیٹلڈ رہے؟ اتنا امپیکٹ ہو سکتا ہے، یا آر وی اوور ایسٹیمیٹنگ دیٹ امپیکٹ؟ نہیں دیکھیں، آئی ڈونٹ تھنک کہ اوور ایسٹیمیٹ شاید کر رہے ہوں، لیکن اینگر ہے تو نا، اور اس کی مینیفیسٹیشن بھی ہوگی. اگر کوئی اسٹریٹجی نظر آتی ہے تو وہ پاکستان میں جو نظر آتی ہے وہی ہمیں یہاں آ رہی ہے کہ اگر میں PTI کا سپورٹر ہوں اور میں PTI کے تو آئی ول ناٹ لیٹ دی نیریٹو ڈائی. دیکھیں نا، اسٹریٹجی تو یہ ہے کہ حکومت یہ چاہتی ہوگی اگر اسٹریٹجکلی سوچے کہ اچھا یار الیکشن ہو گئی، بات چیت ہو گئی، اب آگے چلو، ڈسٹریکٹ کرو، دوسرے کاموں پہ فوکس کرو. اور یہ والی جو بات ہے کہ الیکشن کیسے تھے اور عمران خان کے ساتھ کیا ہے، یہ جو ہے اٹ ول گو اوے. آئی تھنک ایک لیسن امپورٹنٹ یہ ہے کہ اٹ ول ناٹ گو اوے، بیکاز ایک کنسرٹڈ ایفرٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اور نظر آئے گا کہ اس ایشو کو الائیو رکھا جائے جس طرح پاکستان میں الائیو رکھا جا رہا ہے. لیکن آپ یو آر انکیپیبل، آپ کا جو مرضی ہوتا ہو اپنے چینل پہ، یو آر انکیپیبل آف ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دس. یہی ہوتی ہے نا پولیٹیکل کلاؤڈ، نیریٹو بیان کرنے کی. آپ صبح جو ہے ایز دی اینڈ بائی دا وے مبارکباد آپ کو آپ کے نئے چینل پہ، بٹ دی پوائنٹ از کہ ایک ابیلٹی ایک پولیٹیکل ایکٹر لے لیتا ہے کہ میں نیریٹو روز ڈیفائن کروں گا، اور وہ باہر بھی ہوگا. اس کی مینیفیسٹیشنز ہوں گی. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں فکر نہیں کرنی چاہیے پاکستانی اسٹیٹ کو. مینیفیسٹیشن یہ ہوگی کہ آپ کا پرائم منسٹر آئیں گے یونائٹڈ نیشن تقریر کرنے کسی وقت، اس کے باہر ایک آپ کو پروٹیسٹ نظر آ جائے گا. آپ کا کوئی وفد آئے گا IMF، اس کے باہر آپ کو کوئی پروٹیسٹ نظر آ جائے گا، آپ کو اخباروں میں ایڈیٹوریل وغیرہ کوئی نظر آ جائیں گے جو پش کیے جائیں گے. تو ایک ان ایز اور ٹینشن ہے اس کو الائیو رکھا جائے گا. دیٹ ول ناٹ بی گڈ فار دی کنٹری ان دیٹ سینس. لیکن اٹ کمز بیکاز وہ جو اینگر ہے وہ آنےسٹ ہے. ٹھیک، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ عادل نجم صاحب. ڈاکٹر عادل نجم، تھینک یو سو مچ. دیکھیے یہ اس میں نا جو بات ہے، اگر یہ رہے گا نا الائیو، جو کہ آئی تھنک آئی ایگری وتھ ہم کہ ڈاکٹر عادل نجم کے ساتھ کہ بالکل یہ معاملہ رہے گا، یہ اب اس گورنمنٹ کے لیے بھی چیلنج ہے، کیونکہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ڈائسپورا میں بہت زیادہ اسٹرانگ PTI لیننگز ہیں. ان کو انگیج کرنا، اس پبلک اوپینین کو انگیج کرنا، اس کو کاؤنٹر کرنا، ایک نیا جو نیریٹو ہے وہ بنانا، خاص طور پر یعنی ایک تو ہے نا کہ ہمارا پولیٹیکل ایک بیانیہ بن رہا ہے، لیکن اوورسیز کے لیے یہ بنانا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہاں پہ مجھے لگتا یوں ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے، یہ بلکہ ابھی ہم جب بات کریں گے انفارمیشن منسٹر تو یہ بھی بات کریں گے، یہ
ان کے پاس اس طرح کا یعنی بیانیہ بنانے میں یا بیانیہ کاؤنٹر کرنے میں ان کی وہ کیپیبلٹی نہیں ہے, اور نہ ملک کے اندر اور نہ ملک کے باہر, دونوں طرف. اور جب تک یہ چیلنج دونوں طرف ہے بالکل. اور جس ووٹر کی عادل نجم صاحب بات کر رہے ہیں, اوورسیز ووٹر کی, جو کہ بادر کرتا ہے یہاں کی پالیٹکس کو, اگر وہ آئی ایم ایف سے پاکستان کے تعلقات خراب نہیں کر رہا یا امریکہ سے پاکستان کے تعلقات خراب نہیں کر رہا, تو یہاں کی گورنمنٹ تب تک اس کو سیریسلی بھی نہیں لے گی, جو کہ ان کی نااہلی ہوگی. بالکل ایسے ہی. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, پھر کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اور اب ہم بالخصوص ایس آئی ایف سی کے بارے میں بات کریں گے. فہد, وزیر اعظم نے بہت امپورٹنٹ کچھ باتیں کی, اور مجھے لگتا ہے کہ ایک جو انہوں نے ایک کنیکشن کریٹ کرنے کے لیے عوام اور گورنمنٹ کے درمیان یہ کہا کہ یہ بتانے کی انہوں نے زحمت کی کہ ایس آئی ایف سی بنا ہی کیوں تھا. اس لیے بنا تھا کہ پاکستان کی سول قیادت اور ملٹری قیادت مل کے کسی طرح انویسٹمنٹ پاکستان میں لے کے آ سکے, ڈومیسٹکلی اور انٹرنیشنلی. اور اس میں اور بھی کچھ ان کی امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹس ہیں, بٹ دا کوسچن از کہ ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ. وہ اسموتھلی انویسٹمنٹ کتنا رول اوور ہوگی. دیکھیے میرے خیال میں بالکل انویسٹمنٹ کا بہت ہی امپورٹنٹ رول ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میسیجنگ کئی دنوں سے پرائم منسٹر جو ہے وہ کر رہے ہیں, اور یہ گورنمنٹ کر رہی ہے, اور جہاں بھی جس کو بھی موقع مل رہا ہے وہ ایک ہی طرح کی بات کر رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ جی اب ہم جو ہیں وہ تمام تر فیصلے کرنے جا رہے ہیں جن کی پاکستان کو ضرورت ہے. اور بار بار آپ دیکھیں, یعنی آج بھی جو پرائم منسٹر نے تقریر کی, وہی چند ایک چیزیں جس کا ذکر ہوتا ہے کہ جی ہم نے اپنا ٹیکس کے نظام کو ریفارم کرنا ہے, اسٹرکچرل ریفارمز کی وہ بات کر رہے تھے. ہم نے نجکاری کرنی ہے, پی آئی اے کا تقریباً جو پرائیویٹائزیشن کا پروگرام ہے وہ آلموسٹ ریڈی ہے, جون کی بات ہو رہی ہے کہ جون تک شاید اس کو فائنل کر دیں. پھر بات ہوتی ہے کہ جی ہم نے ٹیکسیشن ان لوگوں پہ, وہ سیکٹر جن پہ ٹیکس نہیں لاگو ان کو یا لگا ہوا ہے لیکن وہ دیتے نہیں ہیں, ان سے ہم نے ٹیکس لینا ہے اور ٹیکس بیس بڑھانا ہے. پھر بات ہوتی ہے کہ جی بجلی اور گیس کی جو چوری ہے اور وہ بہت ہی بڑے پیمانے پر ہو رہی ہے, اس کو روکنا ہے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ بڑی مشکل ہیں, جن پہ ہر گورنمنٹ جو ہے وہ بات کرتی ہے لیکن کوئی کر نہیں پاتا. آج میں دیکھ رہا تھا, بلکہ یہ انٹیریئر منسٹر جو ہیں محسن نقوی صاحب, انہوں نے آج ایک پوسٹ بھی دی ہے ایکس پہ, ٹویٹر پہ, جس پہ انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے کہ جی 8 سے ایف آئی اے نے جو ہے وہ بجلی اور گیس چوری کے خلاف مہم شروع کر دی ہے, اور یہ ہے کہ جو لوگ جو ہیں وہ پکڑے جائیں گے ان کے ساتھ قانونی سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. تو یہ اب یعنی کہ یہ ایک کنسرٹڈ ایفرٹ اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جی یہ تمام تر معاملات جو ہیں جن کا میں نے ابھی نشاندہی کی, ان کے اوپر گورنمنٹ نے جو ہے بڑی تیزی سے کام کرنا ہے. اب سوال یہ ہے, دیکھیے یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ ہونی چاہیے, لیکن جو ایڈمیشن جو آپ ہم پہلے بھی اپنے پروگرامز میں کہتے تھے کہ ایڈمٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ یہ ہم پوزیشن آف اسٹرینتھ سے نہیں پوزیشن آف ویکنیس سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں اور اب آپ کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا. تو اس میں یہ ایک بہت ضروری بات شہباز شریف صاحب نے کی ہے کہ آئی ایم ایف کے پیکج کے ساتھ ساتھ ہم اسٹرکچرل ریفارمز کریں گے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم فلپینز یا برازیل کی طرح باہر نکل آئیں گے ڈیفالٹ کی سچویشن سے خود سے, لیکن آئی ایم ایف کے پیسوں کی وجہ سے ہمیں اسٹرکچرل ریفارمز کرنی پڑیں گی. تو ایک ایڈمیشن ہے جی بالکل, اور یہ دیکھیں نا, اب اس کے علاوہ تو کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن اگین جو میرا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ میں تو یہ چاہ رہا ہوں کہ سب کچھ ہو, ہر پاکستانی چاہے گا کہ سب کچھ ہو. کون نہیں چاہتا کہ وہ تمام لوگ جو ٹیکس نہیں دیتے وہ دیں؟ کون نہیں چاہے گا کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ بجلی اور گیس کی جو چوری کرنے میں ملوث لوگ ہیں ان کے اوپر گھیرا تنگ کرے؟ کیونکہ دیکھیں نا, وہ جو بجلی اور گیس چوری ہوتی ہے الٹیمیٹلی somebody has to pay for it نا. وہ کون پے کرتا ہے؟ وہ میں اور آپ پے کرتے ہیں, اور وہ پاکستان کے عوام پے کرتے ہیں جو باقاعدگی سے اپنے بل ادا کرتے ہیں. اور ہماری جو ٹیکس پروویژنز ہیں فہد صاحب وہ بھی بڑی انسٹیبل رہی ہیں. 2016 میں جو کرمائیں وہ 2018 میں واپس لے لی, پھر 2019 میں جو ٹیکس پروویژنز کی بات کی وہ 2021 میں واپس لے لی. تو جو خود گورنمنٹ لاگو کرنا چاہتی ہے اس کو خود مستقل مزاجی سے فالو بھی نہیں کر پاتی. اور یہی وجہ ہے کہ اب ان معاملات میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ واقعی میں یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں کہ نہیں اٹھائے جا رہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پرسوں جب خواجہ آصف سے ہماری بات ہو رہی تھی تو میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ جی آپ ابھی تک مجھے بتائیں کہ کون سا ایسا فیصلہ ہوا ہے ابھی تک, مہینہ 1.5 مہینہ تو ہو گیا گورنمنٹ کو, جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ ہاں دیکھیں یہ مشکل کام کر دیا. ابھی تک تو زمانی جمع خرچ ہو رہا ہے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بس ہونے والا ہے, جی دیکھیں بس یہ رمضان کا مہینہ ہے, عید میں آئی ہوپ سو. دیکھیں جب اتنی زیادہ جو یہ باتیں ہو رہی ہیں اور پرائم منسٹر خود بار بار بات کر رہے ہیں تو آئی ایم شیور کہ ریزالو تو ہے.
لیکن نیت ماننا اور ایکچولی کسی چیز کو کر دینا یہ دو الگ لیکن فہد صاحب اب تک لگ ہی رہا ہے کہ شہباز شریف کے بیان سے بھی کہ اب تک یہ $1 بلین ہی ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں فی الحال دس از واٹ وی ہیو ان آر پاکٹ. باقی چیزوں پہ بھی کام کرنا پاکٹ میں تو خیر ابھی وہ بھی نہیں ہے, ابھی تو صرف اگریمنٹ ہوا ہے, لیکن یہ کہ اوبیسلی وہ ہو گیا ہے. اور دوسرا یہ کہ جو IMF کا دوسرا پروگرام ہے اس میں بھی کلیئرلی آج پھر جو ہے وہ وزیر اعظم نے کہا کہ جی ہمیں جو اگلا پروگرام ہے جو کہ 3 سال کا پروگرام ہوگا وہ بھی کرنا ہے, اور اگر وہ کرنا ہے اور اگر نیگوشیٹ ہو جاتا ہے اور وہ بجٹ کے فوراً بعد وہ لاگو ہو جاتا ہے اور ہم اس نئے پروگرام میں کا حصہ بن جاتے ہیں تو پھر ایک میکرو اکنامک سٹیبلٹی تو آ جائے گی. لیکن بار بار بات یہ ہو رہی ہے کہ روڈ میپ اس گورنمنٹ نے بنا دیا. دیکھیں میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, اگر کوئی سمجھتا ہے نا کہ یہ ابھی معاملات جو ہیں یہ گورنمنٹ ابھی گرنے والی ہے یا 2 مہینے یا 3 مہینے, ابھی ایسا نہیں ہے. دیکھیں کوئی ایک انٹورڈ کوئی چیز ہو جائے تو اس کا تو کسی کو پتہ نہیں, لیکن اس وقت کلیئرلی اس سسٹم کی طرف سے ہمیں ایک میسج آ رہا ہے. سسٹم کی طرف سے ہمیں میسج یہ آ رہا ہے کہ اب یہ ایک ریالٹی بن چکی ہے. آج جو SIFC کی میٹنگ ہے وہ اس کی ایک طریقے سے مینیفیسٹیشن ہے کہ جی نظام بیٹھ کیا ہے اور اس کے مطابق اب سول ملٹری تعلقات جو ہے ون پیج والے تعلقات جو ہیں وہ SIFC میں آپ کو روزانہ نظر آئیں گے, اور اس طریقے سے اب ملک جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ اگلے 2-3 سال میں اپنی اکانومی کو سٹیبلائز کرے گا. روڈ میپ کلیئر ہے, لیکن اس روڈ میپ پہ ایکچولی سفر کرنا, اس روڈ میپ کے تحت وہ تمام تر اقدامات اٹھانے جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے, یہاں وہ میرے خیال میں ہر شخص جو ہے ایک طریقے سے وہ سوال تو کرے گا کہ یہ کہنا آسان ہے. بالکل. اور ایک اور بڑا کریک ڈاؤن کا آپ ذکر کر رہے تھے, محسن نقوی نے کہا کریک ڈاؤن کریں گے, اور ایک اور بڑا اقدام جو انہوں نے اعلان کیا کہ 35 لاکھ دکانداروں جو تاجر برادری ہے 35 لاکھ ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں گے. اب دیکھنا ہے کہ وہ آگے سے ریئیکٹ کیسے کریں گے. لیکن فہد صاحب یہ وہ اقدامات ہیں جو انٹرم گورنمنٹ بھی کری تھی, جو بھی نئی حکومت بھی کری ہے, لیکن اس کا ریلیف یا اس کا رزلٹ اب تک تو ہم نے نہیں دیکھا. اب تک تو ہم صرف اعلانات ہی سن رہے ہیں. رزلٹ تو تب آئے گا نا جی جب یہ اقدامات اٹھائیں گے, اور رزلٹ جلدی تو آنا نہیں ہے. وہ تو گورنمنٹ خود کہہ رہی ہے کہ یہ 2 سے 3 سال کا مشکل وقت ہے, وہ تمام تر اقدامات جن کا یہ ذکر کر رہے ہیں وہ اٹھائیں گے تو ابھی تو اور مزید جو ہے وہ مشکل آتا نہیں ہے, اور اس کے بعد جو ہے. اور بڑے ریلیونٹ گیسٹ ہے تطار صاحب ہمیں جوائن کریں, انہی سے یہ سارے سوال. بہت شکریہ عطا صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. جی تطار صاحب السلام علیکم. السلام علیکم فہد صاحب, کیسے جی آپ کے لیے؟ جی شکر الحمدللہ. اچھا ابھی میں اور بطول ہی بات کر رہے تھے کہ آج جو SIFC کی میٹنگ ہوئی ہے ویری رچ ان سمبلزم کہ کنٹینیوٹی ہے. پچھلی PDM گورنمنٹ میں SIFC بنی تھی, پھر نگران حکومت آئی, آج وہ بھی SIFC کا حصہ تھی, ان کو وزیر اعظم نے سراہا بھی. تو وہ جو بات ہو رہی تھی کہ اکنامک پالیسیز میں کنٹینیوٹی ہونی چاہیے وہ آج نظر تو آئی. بٹ آج ہائی لائٹ کیا تھی SIFC میٹنگ کی, ہائی لائٹ کیا تھی آج؟ ہاں بہت شکریہ فہد صاحب. دیکھیے یہ بڑا ایک اچھا آج جس طرح ایک ٹرانزیشن ہوتی ہے نا جی, تو یہ ٹرانزیشن ٹک پلیس, اور سابق جو کیئر ٹیکر حکومت تھی اس میں جو وزیر اعظم تھے, وزراء تھے, انہوں نے اپنی انیشیٹو پہ بریف کیا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کافی پروگریس ہوئی ہے کہ SIFC کی بنیاد ہماری گورنمنٹ میں رکھی گئی تھی, اور اس میں جو ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے گئے تھے جس میں ایگریکلچر, مائننگ, IT موجود ہے اور دیگر شعبے موجود ہیں, ٹورزم موجود ہے, تو وہ تمام شعبوں کے اندر جو اقدامات کیے جا رہے ہیں فار اکنامک پراسپیرٹی اس کا ایک اوور ویو دیا گیا, وے فارورڈ ڈسکس کیا گیا, جو آگے جا کے فیصلے کرنے ہیں وہ ڈسکس کیے گئے, IMF پروگرام ڈسکس ہوا. مگر ہماری جو ہائی لائٹس ہیں جو وزیر اعظم صاحب بڑی سنجیدگی سے جن چیزوں پہ غور کریں وہ 3 ہیں. نمبر 1 FBR کی ریسٹرکچرنگ ہے, جو ٹیکس کے سسٹم کے اندر لوپ ہولز ہیں اور ہر سال کئی 100 ارب روپے کی لیکیج ہوتی ہے, اس کو کور کرنے کے لیے FBR کی ڈیجیٹائزیشن ہے وہ شروع کر دی گئی ہے, اور اس کو تیزی سے آگے لے جایا جا رہا ہے, اور اگلے ماہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ معاہدہ بھی سائن ہو جائے گا جو FBR کر رہی ہے ڈیجیٹائز کرنے کے لیے ٹیکس کے سسٹم کو. دوسرا جو نجکاری کے حوالے سے معاملات ہیں, PIA کی پرائیویٹائزیشن کافی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے, اور وہ ہماری کوشش ہوگی کہ اگلے 1.5-2 ماہ کے اندر ٹینڈر جب فلوٹ ہوتے ہیں تو اس معاملے کو تیزی سے آگے لے جایا جائے اور PI کی پرائیویٹائزیشن کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے. ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ ہے, گورنمنٹ کی ایکسپینڈیچر کو کٹ کرنا ہے, جو غیر ضروری شاہانہ اخراجات ہیں
उनको कम करना है। तो आज ये इन इक़दामात पे भी बात हुई, मगर एक प्रोग्रेस रिव्यू भी था कि जो मामलात आईटी की फील्ड में जो हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं और आईटी की फील्ड में हमने जो पिछले 6-7 माह के अंदर जो चीजें अचीव की हैं, और ये पे पैल की फैसिलिटी हो उसको आसान बनाया गया है, और जो बाकी फील्ड्स हैं एग्रीकल्चर की, माइनिंग की, सूबों के साथ बैठ के बात है, सूबों को ये भी कहा गया कि जो इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट है कई सौ अरब का, उस पे जो क्रैकडाउन होना है उसमें सूबों के साथ हमारी एक कोऑर्डिनेशन हो, और चारों सूबों ने बड़े अच्छे जज्बात का इजहार किया। तो मैं समझता हूँ कि एक बड़ी ऑल इनकम्पसिंग अप्रोच थी, एक बड़ी जामिया कॉम्प्रिहेंसिव मीटिंग हुई है, और आने वाले दिनों में जो इकोनॉमिक फैसले किए जाएंगे उससे स्टेबिलिटी भी आएगी, और इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि बहुत जल्द इस मुल्क के आम आदमी के मसाइल हल होंगे, और अशराफिया जो है, जो एलीट क्लास है या एलीट कैप्चर जिसको कहते हैं, उसका मसला कि टैक्स कम देना है, आमदन ज्यादा है, बोझ बनना है गरीब आदमी पे, तो उनको ज्यादा टैक्स किया जाएगा ताकि वो कंट्रीब्यूट करें इकोनॉमी में, क्योंकि वो इकोनॉमी से लेते बहुत कुछ हैं और देते बहुत कम है। ठीक है। अच्छा तारिक साहब, एक दो चीज़ों पे ज़रा आपसे, ये जो बिजली और गैस की चोरी का जो मामला है, टैक्सेशन का, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, और मैं थोड़ा सा इसमें मजीद आपसे फॉलो अप क्वेश्चन करना चाहूँगा। लेकिन पहले तो ज़रा मुझे बताएं कि आज अली अमीन गंडापुर साहब भी मीटिंग में मौजूद थे, उनकी फ़ोटो भी हमने देखी है। कल वो मरीम नवाज साहिबा पे गरज बरस रहे थे, आज उनके साथ फ़ोटो में कंधे से कंधा मिला के वो सारे चीफ मिनिस्टर के साथ खड़े थे। तो कैसा उनका रवैया कैसा था, किस तरह का उनकी पार्टिसिपेशन थी, और वो तमाम तर जो बाहर वो जो बातें कर रहे थे, उसके बाद इस प्लेटफॉर्म पे, इस माहौल पे कितना को मुस्बत या पॉजिटिव रोल था उनका? SIFC में जो अली अमीन गंडापुर साहब ने बात की, धीमी आवाज में बड़ी पॉजिटिव बात की। उन्होंने कहा कि मेरे सूबे की हुकूमत, मेरा सूबा कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार है। उन्होंने अपने सूबे के वसाइल की भी बात की कि हमें ड्यू शेयर मिलना चाहिए, मगर उसके साथ साथ उनका एम्फेसिस ये था कि SIFC की जो इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव्स हैं, जो डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हैं, उसमें खैबर पख्तूनख्वा का सूबा, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पूरी तरह ताउन भी करेगी और इसके साथ खड़ी है और इसको आगे लेके जाएगी। एंड दिस वाज म्यूजिक टू माय ईयर्स, और बड़े अच्छे लहजे में उन्होंने ये बात की, और उन्होंने पूरा मुस्बत अंदाज में SIFC की भरपूर हिमायत की और ताउन की यकीन दहानी कराई। देखें, बतौर पॉलिटिकल वर्कर ना, मैं समझता हूँ उन पे खासा प्रेशर है कि जब वो ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे आते हैं तो वो एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी की तरह अपनी राय का इजहार करते हैं और एक चीफ मिनिस्टर की तरह सोचते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटर की तरह। मगर जब वो खान साहब से जेल में मुलाकात करने जाते हैं तो उनको डांट डपट होती है कि तुमने शहबाज शरीफ साहब के साथ तस्वीर क्यों खिंचाई, तुम मिलने क्यों गए। तो इस तरह के मामला होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो वो सियासी बात करते हैं उनको परहेज करना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक हमारी ना सिर्फ एक खातून लीडर हैं, हमारी वजीर आला हैं, मेरी सीनियर नायब सदर हैं, मेरी चीफ ऑर्गेनाइजर हैं। उनके बारे में बात करते हुए उनको एहतियात करनी चाहिए, और उनकी काउंटर पार्ट है वजीर आला है, वो भी, मगर वो सियासी उन्होंने उस तरह की सियासी बात नहीं की, सियासी बात कोई नहीं की। सियासी बात वो करते हैं अपने एक इलेक्ट्रेट को खुश करने के लिए, अपने लीडर को खुश करने के लिए, और एक तासुर देने के लिए कि नहीं मैं तो सिस्टम के साथ नहीं हूँ। बट चले, वो उनके सियासी बयानात हैं जिसपे उसको एहतियात बरतनी चाहिए। तो ये जो आज तस्वीर खिंची है इनकी फिर खिंचाई होगी, आज इस तस्वीर के बाद तो फिर खिंचाई होगी। उन्होंने कहा जाएगा कि तुम क्या करने गए थे, बट मैं उनको, देखें, मैं बड़ी मुस्बत बात उन्होंने आज की, और मैं समझता हूँ कि बड़ा एक अच्छा शगन है इस मुल्क के लिए, और ये जो कोऑर्डिनेशन है वफाक की इकाइयों के साथ ये रहनी चाहिए। ये इस मुल्क के अवाम का मसला है और ये सियासत से बालातर है। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने जो तमाम हमारी जो वहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप बैठी थी, बशमूल आर्मी चीफ, उन सबसे बड़े एक अच्छे माहौल में उनसे भी उन्होंने हाथ मिलाया होगा, गपशप की होगी, बातचीत की होगी, आई एम श्योर। नहीं, वो मैंने ऐसी कोई बात देखी नहीं, ना विटनेस की। मैंने ये जरूर विटनेस किया कि उन्होंने जब SIFC को एड्रेस किया पूरे फोरम को, और उसमें तमाम लोग जिनका आपने नाम लिया सारे मौजूद थे, बड़े मुस्बत अंदाज में, बड़े खुशगवार अंदाज में, और बाकायदा जो एक यकीन दहानी होती है ताउन की और सिस्टम के साथ खड़े होने की और SIFC को आगे ले जाने की, वो उन्होंने भरपूर हिमायत और यकीन दहानी उन्होंने कराई है वहाँ पे। अच्छा तारिक साहब, जो सबसे मुश्किल काम जो मुझे लग रहा है, जो एजेंडा भी प्राइम मिनिस्टर ने सामने रखा है, और मैं और बतूल भी यही बात कर रहे थे कि कौन नहीं चाहेगा कि ये तमाम काम हो, पाकिस्तान को ज़रूरत है इन तमाम इक़दामात की, लेकिन जहाँ पे
टैक्स की बात आती है और उन सेक्टर्स को टैक्स करना जो कि टैक्स नेट में या तो है नहीं या हैं लेकिन टैक्स देते नहीं है, खुसूसन जो होलसेलर हैं, रिटेलर हैं, IMF भी जिक्र कर चुका है, इन पे कैसे लगाएंगे टैक्स? क्योंकि ये तो पहले भी आप अच्छी तरह जानते हैं कि पहले भी कई बार ये नियत बांधी गई लेकिन फिर हो नहीं पाता जब रेजिस्टेंस आती है, तो हाउ विल थिंग्स बी डिफरेंट दिस टाइम? देखिए, एक तो पिछली दफा एक इत्तेहादी हुकूमत थी 16 माह का मैंडेट था और नो कॉन्फिडेंस के बाद वो मार्जे वजूद में आई थी। मैं ये समझता हूँ कि इस दफा एक फ्रेश मैंडेट है, 5 साल का मैंडेट है और का पूरा रिजॉल्व है और वो मैं समझता हूँ पिछली दफा की बनिस्बत ऑब्वियसली एक बड़ी गवर्नमेंट को लेके चल रहे थे, इस दफा एक छोटी काबीना को लेके चल रहे हैं, तो उस फैसला साजी में अनडॉक्यूमेंटेड या ब्लैक इकोनॉमी का भी इशू है, उसको भी रिजॉल्व करना है। और इस दफा उन्होंने एक्सपर्ट्स की जो खिदमात ली हैं और जिस तरीके से वो बड़े क्विक फैसले कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये हम मंजिल तक पहुंचेंगे और बहुत जल्द आपको इम्प्लीमेंटेशन ऑन ग्राउंड नजर आएगी। अच्छा, सबसे बड़ा, सबसे अहम, अभी तक का सबसे डिफिकल्ट और दबंग फैसला अगर कोई होना है तो वो कौन सा है और वो कब हमें सुनने को मिलेगा? क्योंकि अभी तक तो जो रिजॉल्व की बात हो रही है, नीयत की बात हो रही है, एक्शन कब शुरू होना है? देखिए, एक तो मैं ये समझता हूँ कि आने वाले चंद दिनों में आप देखेंगे कि FBR के जो अफसरान हैं, वो कस्टम्स के हों, वो इनकम टैक्स के हों, अच्छे अफसरान को अपलॉड किया जाएगा, रिवॉर्ड किया जाएगा और जो ब्लैक शीप हैं उनके खिलाफ एक क्रैकडाउन होगा और उनको एक जजा सजा के निज़ाम के तहत कुछ को जजा मिलेगी, कुछ को सजा मिलेगी। इसी तरह जो गुड टैक्स पेयर है उसको बुला के रिवॉर्ड किया जाएगा, जो टैक्स एवेडर है उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी गैस थेफ्ट के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा जो लोग करते हैं। और देखिए, मुस्बत तरीके से मैं आपको बताऊं, विद इन डेज जो मुस्बत बात है कि जो डिजिटाइजेशन FBR की वो मायदा वज़ीर-ए-आज़म साहब ने खसूसी काविश उनकी, वो मेरा ख्याल है अगले महीने साइन हो जाएगा, तो दैट इज समथिंग टू सेलिब्रेट। और इसके साथ साथ PIE की प्राइवेटाइजेशन पे जिन्होंने रोज अपडेट लेते हैं, तो PIE की प्राइवेटाइजेशन अगले बहुत ही जल्द, अगले चंद माह के अंदर, वो मैं समझता हूँ कि वो तेजी के साथ अपने मंतकी इंजाम को पहुंचती हुई नजर आएगी। बाकी प्राइवेटाइजेशन के मामलात हैं, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स को कट करने के हवाले से जिन अता साहब शॉर्टली प्लीज ये बता दीजिएगा, कल हमें राना एहसान साहब ज्वाइन कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अगर कुछ बड़ी कंपनीज या इंडिविजुअल्स हमें टैक्स की पॉलिसीज पे कन्विंस नहीं होंगे तो हम उन्हें अपील में जाएंगे। इंडस्ट्री का 20% GDP का हिस्सा है, 56% वो टैक्स देते हैं। होलसेल और रिटेलर्स पे अगर आप उनको टैक्स नेट में लेके आएंगे भी, लेकिन जो रेजिस्टेंस आपको फेस करनी पड़ेगी, क्या आप सिर्फ अपील की ऑप्शन ही अपनाएंगे या आप कोई कार्रवाई भी कर सकते हैं? क्योंकि अब आपके पास कोई और रास्ता है नहीं इसको इम्प्लीमेंट करवाने के अलावा। कानूनी तौर पे जो कार्रवाई हो सकेगी वो करेंगे, ना सिर्फ ये बल्कि जो टैक्स के मामलात है ना, कई सौ अरब के जो ट्राइब्यूनल्स में पेंडिंग हैं, कोर्ट्स में पेंडिंग हैं, हमने उस पे अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का फैसला किया है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की जाए। उन ट्राइब्यूनल्स को भी कहा है कि खुदारा इतने सालों से जो आपके ड्यूज पेंडिंग हैं उसको बड़े अच्छे तरीके से हल किया जाए और जल्दी हल किया जाए। तो मैं समझता हूँ उस तरफ भी हम मुस्बत कदम उठा रहे हैं और जो वो भी कई सौ अरब रुपए के टैक्स के जो आपस के लिटिगेशन के मामलात हैं उनको भी बहुत जल्द तय और हल किया जाएगा। उस पर एक लीगल कमेटी बनी है, उन्होंने ट्राइब्यूनल्स के साथ बाकायदा एक खतो किताबत भी शुरू कर दी है, तो वहां से भी इंशाल्लाह ताला हमें एक अच्छा चंक आएगा। जो ठीक है, बहुत शुक्रिया तार साहब, आप प्रोग्राम में ज्वाइन करते हैं। फात साहब, ये जो ये एक रेशो की बात करें वो 27 बिलियन का है, वो टैक्स जिसका डिस्प्यूट है, और शहबाज शरीफ साहब ने अपनी स्पीच में ये भी कहा था कि अगर उसमें से 1300 अरब भी मिल जाते हैं तो फिर भी वी आर नॉट एबल टू मैच द। बिल्कुल, और आई थिंक इंपॉर्टेंट बात वही है कि अब ये देखिए एक्शन जो है ये हमें नजर आने शुरू हो जाए। इंपॉर्टेंट बात है, अच्छा है SIFC की मीटिंग हो गई है, अच्छे माहौल में हो गई है, अली अमीन गंडापुर साहब ने भी जो है वो अपनी पार्टिसिपेशन कर दी, लेकिन अब ये जो फैसले जिनका जिक्र करने मेरे ख्याल में बहुत जल्द हमें नजर आएंगे, तो फिर मैं और आप कह सकते हैं कि हाँ वाकई में इन्होंने कुछ काम शुरू किया है, वरना अभी तो रिजॉल्व ही है। रिजॉल्व अच्छा है टू स्टार्ट ऑफ विद, लेकिन एट लीस्ट वी कैन सी द वन पेज, बिल्कुल प्रैक्टिकली वन। और दूसरा उसमें जो बात हो रही थी ना गैस इलेक्ट्रिसिटी और गैस थेफ्ट की, आई थिंक ये इसका तो हमें फौरन नजर आना शुरू हो जाएगा ना, क्योंकि देखिए अभी ये जो हम बात कर रहे थे कि इंटीरियर मिनिस्टर ने शुरू कह दिया है कि जी हमने क्रैकडाउन FI ने शुरू कर दिया, इसमें तो आपको 2-3 महीने वेट करने की जरूरत नहीं है, रोजाना की बुनियाद पे हमें नजर आना शुरू हो जाएगा कि वाकई में कोई इस पे एक्शन हो रहा है, नहीं हो रहा, और अगर हो रहा है तो किस तरीके का हो रहा है। क्योंकि कहना कि जी हमने कर दिया है,
وہ الگ بات ہے. لیکن ہم سب کو پتا ہے کہ پاکستان میں پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ نیچے لیول پہ جو کام ہوتا ہے تو موقع ہو جاتا ہے, بات ختم ہو جاتی ہے. بجلی اور گیس کوئی کل سے تو نہیں چوری ہونی شروع ہوئی, پتہ نہیں کب سے ہو رہی ہے, اور تمام حکومتیں آئی کہتی ہیں کہ پہلے ہم نے یہ کرنا ہے, نہیں کر پاتے. تو نظر آ جائے گا ہمیں کہ یہ واقعی ہو رہا ہے کہ نہیں. بہت شکریہ فہد. اور ایک آخری بات میں کر دوں کیونکہ بڑا امپورٹنٹ, ناظرین ہمارا شو دیکھ رہے 8 بجے آج بڑا ہی امپورٹنٹ شو ہے محمد مالک صاحب کا, تو وہ میں ہمیں چاہیے کہ ہم ذرا اناؤنس بھی کر دیں کہ آج وہ فائنانس منسٹر جو ہیں اورنگزیب صاحب, ان کے ساتھ محمد مالک صاحب کا انٹرویو ہے, امپورٹنٹ انٹرویو ہے. تو ضرور میں تو کہوں گا کہ ہیڈ لائنز کے بعد ضرور دیکھیے گا. بالکل, بڑا ٹائملی انٹرویو, ضرور دیکھیے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.